मलिक अहमद खान साहब, इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज ये अहम फैसला सुनाया गया है, बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ से वापस ले लिया गया है। किस तरह से देखते हैं आप इस फैसले को? देखिए, मैं तो आज सुबह से थोड़ा सा एक हैरत ज़दा हूँ कि ये जो पिछले चंद दिन से शोर था कि लाडला कौन है, तो वो लाडले जो इतने इतने ज़बरदस्त तरीके से जिनको हर हर दफ़ा कोई ना कोई उनके जराइम पर उनको ऐसा रास्ता मिल जाता है, तो आप मुझे बताएं ना कि वो कोई भी गैर कानूनी काम करें और फिर भी मजलूम बनते रहें, जिस तरह मर्जी कानून को रोंदते रहें फिर भी मजलूम बनते रहें, जैसे मर्जी वो आग लगाएं, जैसे मर्जी वो पूरे लॉज के साथ खिलवाड़ करें फिर भी उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो सकता। तो बड़ा दुरुस्त फैसला दिया इलेक्शन कमीशन ने। अगर इन्होंने अपनी जो एज अ पॉलिटिकल पार्टी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं निभाई, तो पॉलिटिकल पार्टीज एक एक्ट की क्रिएशन है, लोगों को एसोसिएशन करने का इख्तियार सुप्रीम अपना कॉन्स्टिट्यूशन देता है और फिर एक लॉ के ताबे होता है। एंड इफ लॉ सेज कि आपने एक मरवजा तरीकाकार के मुताबिक उस पार्टी के अफेयर्स को चलाना है, चाहे जाए कि आप अरबों खरबों रुपए की डोनेशंस लें और उनको अपने ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल करें, चाहे जाए कि आप फ्रॉड इलेक्शंस करें, चाहे जाए कि आप लॉ को हर दफ़ा डिफीट करें और अपनी मर्जी और मंशा के नताइज हासिल करें, तो ये सब नजर आ रहा था। एवरीबडी न्यू इट, इट वाज रिटन ऑन द वॉल। लेकिन मलिक अहमद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का ये दावा है कि जिस सख्ती से पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को जांचा गया इलेक्शन कमीशन में, उस तरह तो किसी पार्टी के इलेक्शंस को नहीं जांचा गया। और उनका ये कहना है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में भी इसी तरह के इलेक्शंस होते हैं और हमने अपने आइन के तहत इलेक्शंस करवाए। नहीं, ये तो आर वी सजेस्टिंग कि टू रॉन्ग्स कैन मेक वन राइट? मैं तो ये नहीं मानता। मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग के इलेक्शंस तो बिल्कुल एन आइन के मुताबिक हैं और उसमें कोई ऐसी कमी बेशी नहीं है। मैं खुद उस प्रोसेस का हिस्सा था, मैं आपको इंश्योर कर सकता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं थी। लेकिन यहाँ देखें ना, ये कैसी उजलत है जो 4 साल तक फॉरेन फंडिंग जैसे केसेस को ए से बी नहीं करने देती। वो बाबर एस अकबर दिन रात दीवार से टकरे मारते हैं और रोज आके दुहाई दे के बताते हैं कि ये अरबों रुपए का मामला है, जो कि चोरी करने का मामला है और पब्लिक मनी और पब्लिक डोनेशंस को नेफेरियस डिजाइन्स पर लेके चलने का मामला है। ये सारी बातें तो वो आपके सामने हैं और 4 साल तक उनके खिलाफ फैसला नहीं आता। और ये अगर एक लॉ इज टेकिंग इट्स ओन कोर्स, अगर एक जमात जो हमेशा अपने रूल्स को, रेगुलेशंस को, लॉ को, कॉन्स्टिट्यूशन को बिल्कुल अपने पैरों के नीचे रोंदती है, तो वो किसी सूरत भी जमहूरियत के फायदे के लिए नहीं होती। और अगर इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया है कि उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो हैं वो कायदे और ज़ाब्ते से हटके हैं, तो मेरे नज़दीक हमें तो इस पे कोई अचंभे की बात नहीं है। रादर मुझे तो पहले दिन से ये नज़र आ रहा था कि इनकी जिस तरह की इनके वकला की बात हम सुन रहे थे, जिस तरह की इनकी प्रैक्टिसेस थी, तो ये पार्टी जो थी ये बज़ाहिर नज़र आ रहा था कि इनका ये फेट यही होगा। तो बारकैफ दिस इज़ व्हाट इट इज़। ऑर्डर जो है उसकी रैशनल पे बात करें ना, कि क्या एक ऑर्डर जो है उसको किस बुनियाद पे फैसला दिया गया। अगर ये कहा जाए कि जी मुस्लिम लीग भी ऐसे करती है, तहरीक इंसाफ ये कहे कि जी पीपल्स पार्टी भी लेकिन ऐसे करती मलिक है। अहमद खान साहब, जो इस वक्त चेयरमैन हैं तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर साहब, वो ये इल्जाम आयद करें कि हमारे साथ इम्तियाजी सलूक हो रहा है, हमें 32 सवाल दिए गए, 32 सवालात के जवाब मांगे गए, किसी दूसरी जमात के साथ ऐसा हुआ तो बताएं। नहीं, देखें, बिल्कुल गलत कह रहे हैं। मैं उनको गौहर साहब को सिर्फ ये याद करा दूं कि इनके साथ इम्तियाजी सलूक होता रहा। वो इम्तियाजी सलूक तब होता रहा कि जब बिल्कुल एक फॉरेन फंडिंग का, फॉरेन एजेंट का केस, बैरून ममालिक से आने वाले वो पैसे और होस्टाइल कंट्री से आने वाले पैसे, उनकी जब तफसील मांगी जाती रही और उस वक्त वो तफसील इलेक्शन कमीशन में जमा ना करवाई जाती रही और किसी न किसी स्टे ऑर्डर के पीछे छुपा जाता रहा, वो इम्तियाजी सलूक था। ये तो एक ओपन एंड शट केस था। ये तो एक ट्रिवियल मैटर है कि वो पॉलिटिकल पार्टी जो अपने क्वाइद और ज़वाबित के मुताबिक काम नहीं करती, तो उसका बिल्कुल ठीक है। उसको जो लॉ में आप देखें, बहस किस बात पे होनी चाहिए। जी
اگر گوہر صاحب یہ بتا دیں کہ جو فیصلے کی بنیاد ہے، جو ریشیو ہے جس کی بنیاد پر فیصلہ دیا گیا ہے، اس میں کیا غلطی ہے، تو پھر شاید ہم کچھ بہتر پوزیشن میں ہوں کہ ان کو بتا سکیں جی کہ لا کیا ہے، الیکشن جو ریفارمز ایکٹ تھا 2017 کا وہ کیا تقاضا کرتا تھا، جو قوانین پولیٹیکل پارٹیز کو ریگولیٹ کرتے ہیں وہ کیا تقاضا کرتے ہیں، تو پھر اچھا شاید کوئی بہتر لیکن بات ملک احمد خان صاحب، پاکستان تحریک انصاف تو کافی ٹائم سے یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا. فرسٹ ایئر کی لیڈرشپ یا تو جیلوں میں ہے یا اشتہاری ہے یا مختلف مقدمات کا سامنا کر رہی ہے. اب انٹرا پارٹی الیکشنز کو بھی کالعدم قرار دے دیا گیا. ایک انتخابی نشان ہوتا ہے، جیسے کہ آپ کا انتخابی نشان شیر ہے، ان کا انتخابی نشان بلہ ہے. اگر وہ بھی اس سے بھی وہ محروم ہو جاتے ہیں تو پھر جو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے اتنی باتیں چل رہی ہیں ان کو تقویت نہیں ملے گی؟ نہیں دیکھیں، لیول پلینگ فیلڈ کے لیے آپ کیا اجازت دے دیں گے کہ آپ ایک ایکٹ انلیگل کرتے رہیں اور اس کے ساتھ آپ رولز کی پرواہ نہ کریں اور آپ یہ ڈیمانڈ کریں کہ جی ٹھیک ہے میں کسی قانون کو نہیں مانتا، میں جیسے ہوگا ویسے چلاؤں گا، جیسے میں نے پبلک ڈونیشنز لیے اپنی مرضی سے خرچ کیے، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، میں نے ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اس کو میں رولز کے مطابق نہیں چلاؤں گا، اپنی مرضی سے چلاؤں گا، حکم نادر شاہی ہوگا، پولیٹیکل ایسوسیشنز نہیں ہوں گی، الیکشن کمیشن کی میں جو رولز ہیں ان کی بالکل پرواہ نہیں کروں گا، اور میں ساتھ تقاضا کروں گا کہ لیول پلینگ فیلڈ. اچھا، لیول پلینگ فیلڈ اپنے کنڈکٹ سے کون مانگ سکتا ہے؟ لیول پلینگ فیلڈ اپنے کنڈکٹ سے وہ مانگ سکتا ہے جس نے خود وہ گڈ پریکٹسز کی ہوں. جب آپ خود بیڈ پریکٹسز میں انوالو ہوں اور آپ خود ایک کریشن ہو اس چیز کی جس میں آپ کے لیے آپ کی پوری جو ایک آپ کو جوڈیشل لاب سائیڈڈنس اویلیبل رہی ہو، آپ کو بہت بڑی سپورٹ رہی ہو جس کے ساتھ آپ کو بالکل ایک انٹچبل کے طور پہ 5-7 سال رکھا گیا ہو، اس ساری بحث میں آگے جانا چاہیے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں صرف ایک نقطہ کہ وہ کیا دلیل ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ کہا جائے کہ الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ اس بنا پر غلط ہے. اگر وہ اس فیصلے سے ناراض ہیں تو بجائے جب بھی ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے کسی کورٹ سے فیصلہ آ جائے تو اس جج صاحب کا، اس کی فیملی کا، اگر کسی الیکشن کمیشن سے فیصلہ آ جائے وہ الیکشن کمشنر کا، ان کی فیملیز کا، یہ لوگ پھر ان کے پیچھے ٹرولنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے ساتھ، اور وہ بھی وہ لوگ جو 25-25 ہزار روپیہ ماہوار تنخواہ پر سرکار کے وسائل سے رکھ کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو ملائن کرنے کے لیے انہوں نے وہ ایک فورس تیار کی، اور اس کی بنیاد پر انہوں نے ایک اپنی نیریٹو بلڈنگ کے لیے ایک پوری ایک انجن تیار کیا جو کہ ریاست کے وسائل کے ساتھ تھا، اور صرف حملہ آور وہ ریاستی اداروں پر ہوئے. میرا یہ ماننا ہے کہ صرف اس ایک نقطے پہ میں تیسری بار آپ کے ساتھ اپنی اسی بات کو دہراؤں گا کہ اگر انٹرا پارٹی الیکشنز پروب میں آ جاتے ہیں اور ثابت ہو جاتا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشنز جو تھے وہ ایک چیٹڈ مینر میں ہوئے تو ان الیکشنز کو کالعدم قرار دینا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے. اور اگر اس قسم کے کسی فیصلے سے اس قسم کے کسی جس میں ان کے خلاف یہ ساری بات ثابت ہوتی ہو تو اس پر کوئی بات جو ہے وہ وضاحت طلب ہو سکتی ہے کہ جی اس فیصلے کے پیچھے جو یہ ریشنل دی گئی ہے یہ درست نہیں ہے.